अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज की दूसरी क्लास में आप तमाम को खुशामदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको अपनी मान हिफाजत में रखें। जी, तो आज हमने ज़्यादा आयात कवर करनी है, तो हम चलते हैं सीधा अपने आयात की तरफ। जी अरीबा, आ जाइए। अजरा जी और सहर। अस्सलाम जी अरीबा। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। आयत नंबर 30 से हमने कंटिन्यू करना है, ऐसे ही है ना अरीबा? जी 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 बिल्कुल। चलिए स्टार्ट कीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिए। आऊज़ु बिल्लाहि औज़ु मिनश बिल्लाह शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा वयस्फ़िकु दिमाअ व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लका। एक मिनट। क़ाला इन्नी आलमु मा ला तालमून। क्या? और याद करो जब कहा था आपके रब ने फरिश्तों से कि बेशक मैं बनाने वाला हूँ जमीन में एक खलीफा, तो उन्होंने कहा क्या तू बनाएगा उसमें जो फसाद करेगा उसमें और खून बहाएगा। और ओके। हम हम्म। बस उस्ताद। नहीं, पूरी कंप्लीट कीजिए आयत। ठीक है। और हम तस्बीह करते हैं तेरी हम्द की और तेरी पाकी बयान करते हैं। उसने कहा यानी अल्लाह ने, बेशक मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। ओके, और हम तस्बीह बयान करते हैं तेरी हम्द के हम साथ। के साथ। ठीक है। ओके, गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन, बहुत शुक्रिया। अरीबा, आपका हैंड डाउन हो गया, आप खुद म्यूट कर लीजिए, आप मुझे दिख नहीं रही हैं। आप अजरा आइए, ठीक है। जी। अगली आयत। व अल्लम आदम अस्माअ कुल्लहा सुम्मा अरजहुम अलल मलाइकति फ़क़ाल अंबिऊनी फ़अस्माइ हाउलाई इन कुंतुम सादिकीन। ओके। जी। और उसने आदम अलैहिस्सलाम उसने सिखाया आदम अलैहिस्सलाम के तमाम चीज़ों के नाम, फिर पेश किया फरिश्तों पे। फ़क़ाल पस अंबियूनी, कैसे ये कहेंगे, बता दिया, हाँ, खबर दीजिए या बताइए। खबर दीजिए, जी बताइए बे अस्माइम हाउलाई, इन तमाम चीज़ों के नाम, इन कुन तुम सादिकीन, अगर आप सच्चे में से हैं, सच्चों में ठीक से है। हैं। अच्छा जी, अजरा जी, ये मुझे बताइए। जी सुम्मा औरदहुम अलल मलाइकती, इसका क्या तर्जुमा किया जी आपने? जी। फिर उन्होंने पेश किया, और हम्म। जी फरिश्तों पे, किसको पेश किया? जी ये आदम अलैहिस्सलाम को पेश किया फरिश्तों के सामने। फिर अच्छा, जी ये फरिश्तों के समझी हूँ। सामने, यानी हम की जमीर आप जी कह रही हैं कि आदम अलैहिस्सलाम की तरफ जा रही है, ऐसा? जी मुझे यही समझ आया था। ओके, देखिए, हम तो जमा की जमीर है ना, आदम अलैहिस्सलाम तो जी वाहिद है वाहिद है जी उस्ताजा, है ना? मैं बहुत कंफ्यूज रहती हूँ। हाँ, जी ओके। उस्ताजा। सहर, आपको कुछ समझ आई है इसमें? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम जी, रहमतुल्लाह। पेश किया, फरिश्तों के सामने पेश किया था हजरत आदम वो तो अलैहिस्सलाम। वो तो अलल मलाइकती से जाहिर हो रहा है ना कि फरिश्तों के जी सामने, ये वहां पे जी बात थी। जी जी और आदम में जी। फाइल क्या है? आ, फिर फिर आदम अल्लमा, इसमें किस अरादा किस फेल चीज? है ना? अरादा जी फेल है, आराधा पहले तो फेल। ये हम क्लियर कर जी लें। ठीक है, अरादा जी फेल है। जी। कौन सा हाँ, फेल है? आराधा जो है फेल माजी है। माजी है। माजी, गुड। फाइल क्या है वही इसका? तो। इसमें हु की जमीर होगी उस्ताद। जी वो नहीं कहेंगे, हम हुआ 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 कहेंगे। सॉरी, हुआ हुआ कहेंगे। की जी उसको अल्लाह पेश किया। पाक ने, अच्छा। ठीक है, जी, और हम क्या है इसमें? इसमें मफूल है।
مفعول ہے. ویری گڈ. ہم مفعول ہے. جی اب ہمارے پاس سوال یہ ہے کہ ہم ضمیر کس کی طرف ہے. ٹھیک ہے, کیا جی ریپرزینٹ کر رہے ہیں. یہ وہ تو اشیاء ہیں, ٹھیک ہے, جی وہ جی جو اشیاء جی پیش کی جن کے نام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو سکھائے, اور وہ تمام جی اشیاء جو تھیں وہ اچھا ہم کی ضمیر ان کے لیے اس لیے آ رہی ہے کہ اس میں عاقل اشیاء بھی شامل ہیں, غیر عاقل بھی شامل ہیں, یعنی ہر چیز کے نام جو دنیا میں تھی. جی ایون بعض جگہوں پہ کہا گیا ہے کہ ان کی آدم علیہ السلام کی جتنی اولاد تھی ان کے نام. دنیا جی میں جتنی چیزیں ہو سکتی ہیں, پہاڑ, درخت, برتن, یعنی دنیا کے استعمال کی جتنی چیزیں جہاں پہ ظاہر ان کو رہنا تھا اس سے ریلیٹڈ یا جو بھی کچھ ہے, وہ ساری تمام چیزیں, ہر چیز کے نام, خالی دنیا ہی نہیں, ہر چیز کے نام فرشتوں کے وہ سکھائے گئے آپ کو. تو اس لیے یہاں پر ہم کی ضمیر استعمال کی گئی. اب یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے نا, کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ ہم تو عاقل کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو جب جی جی عاقل اور غیر عاقل دونوں موجود ہوتے ہیں تو ہم جانتے ہیں کہ عاقل کی ضمیر غالب رہتی ہے. ٹھیک ہے, جی جی استاد تو یہ ہم ضمیر عذرا جی آپ کو سمجھ آ گئی کہاں جا رہی ہے, جی کیا کر رہی جی سمجھ آئی تمام چیزوں کی ہے. طرف. ہاں جی, وہ تمام اشیاء جن کے نام سکھائے گئے آشیا تھے آدم جی علیہ السلام کو, وہ سامنے کی گئی. اللہ سبحانہ نے وہ سامنے کی, کن کے سامنے کی؟ ملائکہ کے. ٹھیک ہے, جی اور ملائکہ کے پھر کہا جی کہ جی اب تم بتاؤ ان سب کے نام اگر تم سچے ہو. ٹھیک ہو گیا, گڈ, جی ماشاء اللہ عذرا جی, بہت شکریہ. سحر آپ آگے کنٹینیو کریں. جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. قالوا انہوں نے کہا سبحانک لا علم لنا یعنی پاک ہے تو اور ہمیں کوئی علم نہیں ہے, صرف الا ما علمتنا صرف اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے ہمیں سکھایا. انکا بے شک تو اور تو ہی جاننے والا اور حکمت والا ہے. علیم, یہ پھر بہت تم علم شبہ والا اور حکمت والا. جی ویری گڈ, خوب علم والا یا بہت علم والا اور بہت حکمت والا ہے. ماشاء جی اللہ. قالو میں یہ کون ہے جو کہنے والے ہیں؟ ضمیر فائل کون ہے؟ فرشتے جی ویری فرشتے گڈ, ماشاء ملائکت. اللہ. ترجمہ ہمارے لیے سمجھنا اس وقت آسان ہوتا ہے جب ہمیں معلوم ہو ضمیروں کے مرجع کیا ہیں, ضمیریں کہاں لوٹ رہی ہیں. ٹھیک ہے, تبھی جی ترجمہ ہمارے لیے صحیح یعنی عام فہم ہوتا ہے اور سمجھ آتا ہے. گڈ, ماشاء اللہ. سحر. آئیے انیسا. انیسا آئی فون 15 پرو نام لکھ کے آیا کریں پلیز. اب تو آپ السلام لوگوں کو نام. علیکم. السلام ورحمۃ اللہ. اور قال ہاں ابھی یہاں ایک سے ہے نا منٹ, قال. ایک منٹ, ہاں جی, ام وسیم آپ بھی آ جائیں ساتھ. جی پڑھیے, آپ پڑھیے. انیسا آپ پڑھیے. قال یا آدم انبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. ٹھیک ہے, کریے ترجمہ. پھر انیسا ہاں ایک منٹ. ہاں کہا اس نے اے آدم خبر دو انہیں ان ناموں کی. پھر جب اس نے خبر دی کن ناموں کی بھی؟ کن اسمائہم. ایک منٹ ہے جی, اسمائہم کون سا مرکب ہے؟ یہ مرکب یہ ہے اسماء مرکب اضافی ہے. جی ٹھیک ہے, مرکب اضافی والا ترجمہ کیجئے پھر. ہاں پھر کہا اے آدم خبر کس دو نے انہیں ان ناموں کے ساتھ. ہاں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. کالا نہیں, اللہ نے ہاں فرمایا ٹھیک اے ہے, اللہ آدم. سبحانہ وتعالیٰ. ہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا اے آدم. ایک منٹ چلا گیا. آپ اسکرین پہ دیکھ رہی ہیں؟ نہیں میں اسکرین چلے گی آپ کی. فلما پھر جب اس نے خبر دی ان ناموں کی. کہا اس نے کیا نہیں کیا کہا تم نے انی بے شک مجھے
आलमू, बेशक मैं खूब जानता हूँ आसमानों का गैब और आसमानों और ज़मीनों का, है ना, आसमानों और ज़मीन का गैब। व आलमू, और खूब जानता हूँ जो जाहिर होता है, वह और जो तुम छुपाते हो। ओके ठीक है, अब हम इसे थोड़ा सा दुरुस्त करते हैं, ठीक है। जी हाँ। आपने हाँ पहली बात तो यह है कि बिअस्माई हिम, ठीक है, मैंने आपको कहा था मुरक्कब इजाफी है, इसका तर्जुमा कैसे करेंगे, खाली अस्माई हिम का तर्जुमा कीजिए। उनके नाम, उनके उनके नाम। नाम, ओके, उनके नाम, ठीक है। आप कीजिए दोबारा, कौला। औला, हाँ, उसने फरमाया, ए आदम, हाँ, अम भी हूँ, हम्म खबर दो उन्हें, हम्म बी अस्माइहिम, इन नामों के बारे में, इन नामों के साथ, उनके नाम, उनके नाम। अच्छा, खबर दो ठीक है। उन्हें उनके नाम। हाँ, फिर जब, फलम्मा, फिर जब उसने खबर दी उन्हें, हाँ बराबर है, जी जी उन ठीक है, नामों की, उन नामों गुड की, हाँ, गुड। कहा उसने, अलम, क्या नहीं, या नहीं अकुल ब हम्म बराबर है, क्या जी जी। नहीं, क्या कहा क्या नहीं मैंने तुम्हें, कहा था लकुम तुम्हें एक इन्नी मैं एक जानता हूँ मैं। नहीं उम्मे मैंने कहा, हाँ वसीम अपनी बराबर है, बारी हाँ पे हाँ बोलिएगा। अकुल, अकुल अकुल, अकुल, ये क्या जी है? हाँ मैं, हाँ हम्म, मैंने कहा, हाँ, हाँ जी। क्या नहीं मैंने कहा तुम्हें, बेशक मुझे ज्यादा इल्म है आसमानों और जमीन की गैब का। ये ज्यादा इल्म आप किसका तर्जुमा कर रही हैं? नहीं, आलमू, सॉरी, आलमू, मुझे इल्म है आसमानों और जमीन के गैब का, बराबर है। आप ठीक है, ठीक है। हाँ, वो आलमू, और मैं जानता हूँ जो जाहिर करते हो, वमा कुंतुम, और जो तुम छुपाते हो, वेरी गुड, जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम जो तुम छुपाते छुपाते हो, गुड, माशाअल्लाह, हो, वेरी बराबर। गुड, ठीक हो गया जी। आईफोन, क्या नाम है आपका? जी मैम, सुमैया, सॉरी जी नाम कैसे किया। हाँ, ध्यान रखा करें प्लीज इस चीज का। जी सुमैया, पढ़िए आगे। जी मैम। وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين। और जब हमने कहा फरिश्तों से तुम सजदा करो आदम को, फसजदू इल्ला इब्लीस, बस उन सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। अबा वस्तकबर, उसने इनकार किया, वकान मिनल काफिरीन, और वो काफिरों में से है। मुस्तकबरा का तर्जुमा आपने बीच में नहीं किया। अबा वस्तकबर, उसने इनकार किया, उसने तकब्बुर किया। इनकार भी किया, और अबा का मतलब क्या होता है? इनकार करना, ठीक है। जी, और उसने तकब्बुर किया। तकब्बुर किया। हम्म और वो क्या हो वकान गया? मिनल काफिरों में से। काफिरीन, काफिरों में से। गुड, माशाल्लाह, वेरी गुड। उम्मे वसीम, आपकी बारी। जी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वक़ुल्ना या आदम उस्कुन अंता व ज़ौजुकल जन्नता वकुला मिनहा रगदन हैसु शैतुमा वला तक़रबा हाज़िहि शजरता फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन। हम्म और कुल्ला कहा हमने या आदम उस्कुन, आदम अलैहिस्सलाम से ठहरो, अंता, तुम, और वज़ौजुकल जन्नता, और तुम्हारी बीवी जन्नत में, वकुला, और तुम दोनों खाओ, मिन्हा, उसमें से, रगदन, वाफरागत, हैसो, जहाँ से तुम, शैतुमा, तुम दोनों चाहो, वला, और नहीं, तकरबा, करीब जाना तुम दोनों, हाज़िहि शजरता, इस दरख्त के करीब, फतकूना, फिर तुम हो जाओगे, मिनज़ ज़ालिमीन, जालिम लोगों में से। ठीक है, ये तो आपने किया लफ्जी तर्जुमा, ठीक है। जी लफ्जी तर्जुमा ठीक है, अगर आपको हेल्प के लिए चाहिए तो वो ठीक है, उससे हेल्प लीजिए, लेकिन हम तर्जुमा यहाँ प्रॉपर जी बनाएंगे, ऐसा जी तर्जुमा बस जो सुनने वाले मैं की समझ मैं में भी बोलूं आए। फिर से। जी दोबारा बोलिए। जी और हमने कहा आदम अलैहिस्सलाम से ठहरो, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में, और तुम दोनों खाओ उसमें से, फराकत, जहां से तुम दोनों चाहो, और नहीं करीब जाना उस पेड़ के, फिर तुम हो जाओगे जालिम, जालिम लोगों में से, या हम्म जालिम, हाँ जी, जालिमों में से। जी जालिमों और में से हो जाओगे। हाँ, हाजिह शजरता, इस दरख्त के, ठीक है।
इस उसने, दरख्त के करीब न जाना फिर इस तुम हो हाजिर जाओगे करीब का जालिम में इशारा से। है ना, करीब जी का जी, इशारा। इस दरख्त के करीब न जाना फिर तुम हो जाओगे जालिमों में से, जालिमों में से हो जाओगे। ओके, जालिमों में से हो जाओगे। वेरी गुड माशाल्लाह। ठीक है उरूज आइए। उरूज आपने देखिए माइक अपना। जीनत आप आइए। जी अभी जी हुआ है मैम, अभी हुआ है जी उस्ताद। ओके उरूज पढ़िए आप आगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़अज़ल्लहुम अश-शैतानु अन्हा फ़अख़रजहुमा मिम्मा काना फ़ीह वक़ुलना ihबितू बअदुकुम लिबअदिन अदुव्वुन वलकुम फ़िल अर्दि मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन। तो उन दोनों को शैतान ने उससे फिसला दिया और उन दोनों को जो उसमें थे, वो दोनों उसमें थे, उससे निकाल दिया। और हमने कहा उतर जाओ, तुम बाज के दुश्मन हो और तुम्हारे लिए जमीन में ठिकाना और एक वक्त तक फायदा उठाना है। ओके ठीक है माशाल्लाह। एक मिनट ठहरिएगा प्लीज जरा। जी ठीक है उरूज माशाल्लाह गुड। आइए जीनत पढ़िए आगे। فتلقى آدم من ربه جميعا فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. اور بس آدم نے سیکھ لیے اپنے رب سے کلمات اور اس نے توبہ کی اس سے، اور بے شک وہ اور وہی توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ वेरी गुड। कलिमातिन कोई कुछ कलिमात, ठीक है नकिरा है ना, तो हम इसे जी नकिरा रखेंगे। ओके यस सर, गुड कुछ माशाल्लाह कलिमात। गुड। ओके ज़ेबुनिसा जी आइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल नहबितु मिन्हा जमीआ फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। हमने कहा तुम उतर जाओ यहाँ से। ठीक है फइम्मा यातियन्नकुम, बस जब जमीअन तक तुम का तर्जुमा बीच में ऐड कीजिए, फिर तर्जुमा करें। कुल नहबितु मिन्हा सबके जमीआ। सबके सब तुम सबके सब। ओके ठीक है। फइम्मा, बस यहाँ तक कि मेरी तरफ से तुम्हें कोई हिदायत मिले फमन तबअ फिर हुदाया। फिर जी जब फिर फिर फाइमा का क्या होगा? फिर जब जब हम्म, मेरी तरफ से कोई हिदायत तुम्हारे पास आ जाए, ठीक है हिदायत पहुंचे, पहुंचे। बस बस उनको उन पर कोई खौफ नहीं होगा और न ही वो गमगीन होंगे। नहीं नहीं नहीं, फमन ताबिया हुदाया, इसका क्या तर्जुमा है? फमन फमन तबअ, बस जिसने ताबिया तबअ, बस जो चला मेरी जिसने पैरवी हिदायत की। पर, हाँ जिसने मेरी पैरवी की, उसको न कोई खौफ होगा और न ही वो गमगीन होंगे। जिसने मेरी हिदायत की पैरवी की तो जिस उस पर ना जिसने कोई खौफ होगा जिसने और ना वो मेरी गुड जिसने मेरी ठीक है। हिदायत की पैरवी की, उसको न कोई खौफ होगा और न ही वो गमगीन होंगे। वेरी गुड गुड जी माशाल्लाह। कंफ्यूज नहीं होना ज़ेबुनिसा जी, आप माशाल्लाह कर लेती हैं तो आराम से जी तसल्ली से। गुड ओके आइए किश्वर, नसीम नवाज, नायला और मुबीन। जी मैम। जी किश्वर जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीना कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून। वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया और झुटलाया मेरी आयतों को, वही हैं मेरी आयातिना, हमारी आयतों को भी ठीक है। आयातिना, उलाइका वही हैं आग के साथी जहन्नमी। हाँ आग वाले, ज्यादा बेहतर तर्जुमा है आग वाले, ठीक जी है। जी आग वाले जी।
हम फिहा खालिदून, वो वहाँ हमेशा रहेंगे। वेरी या गुड। बनी बस एक एक आयत, ठीक है, गुड माशाल्लाह। जी नसीम जी। जी या बनी इस्राइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, ए बनी इसराइल मेरी वो नेमतें याद करो जो मैंने तुम पर की। व औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम, और तुम पूरा करो मेरा अहद। ऊफी मैं पूरा करूंगा बिअहदिकुम, तुम्हारा यानी तुमसे जो अहद किया था तुम्हारा अहद। व ठीक है, इय्या फरहबून, और खास मुझ ही से बस तुम डरो। वेरी गुड माशाल्लाह। ओके जी, आइए नाइला। जी मिस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व आमनु बिमा अनज़लतु मुसद्दिक़ल लिमा, आमनू है नाइला। व आमिनु बिमा हम्म अनज़लतु मुसद्दिक़ल लिमा माअकुम वला तकुनु अव्वला काफ़िरिन बिही वला तस्तरू बिआयाती समनन कलीलन व इय्या फत्तकून। और ईमान लाओ जो हमने नाजिल किया वो तस्दीक करने वाला है, वो तस्दीक करने वाला है जो हमने आपके पास नाजिल किया। और ताकुनु का क्या होगा मिस? वला किसका? तकुनु। तकुनु। क्या है तकुनु? काना यकुनु पढ़ा है ना आपने? जी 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 मिस। समझ आई अब क्या है? और वो थे पहले इनकार करने वाले उसके। ये ला कौन सा है? तकुनु से पहले ला कौन सा है? अतफ है। और ला कौन सा है? ये ला कौन सा है? ला में नहीं। लाए नहीं, ला में नहीं, लाए नहीं, ठीक है। लाए नहीं। लाए जी जी नहीं क्या लाए। करता है फेल को? फेल को मजजूम करता है। ये मजजूम हुआ है? जी मैम, नून ड्रॉप है इसका। बिल्कुल ठीक है। और ये मना के मीनिंग में आता है, ठीक है। तलब है मना वाली, मना करता है किसी चीज से, ठीक है। अब तर्जुमा करें। और मत करो। करो नहीं, काना यकूनु का मतलब बेसिकली होता है होना, ठीक है। तो ना तुम सब हो जाओ। और ना तुम सब हो जाओ पहले इनकार करने वालों में से। किसका? बिही का तर्जुमा मिलाएं साथ। इसका साथ, इसके इसका मिला, साथ। इसका ठीक है। ओके, वला तश्तरू। नाइला आपको मुश्किल हो रही है? और मत हो जाओ। जी मिस, थोड़ी कंफ्यूजन हो रही है। आप कंफ्यूज ना और हो, हम दोबारा से इस आयत को देखते हैं आराम से, सुकून से, ठीक है। वह आमीनू से शुरू की। और ईमान लाओ जो हमने नाजिल किया वो तस्दीक करने वाला है। और ईमान लाओ उस पर जो हमने नाजिल। हम क्यों करेंगे? ये अनजलतू है ना, अनजलतू फाइल क्या है इसमें? जमा है, ज़मीर है। ताज़मीर है। तो ये ताज़मीर किसके लिए आती है? वाहिद मुतकल्लिम के लिए। वाहिद मुतकल्लिम के लिए। तो हम तर्जुमा नहीं करना इसका, ठीक है। फिर क्या तर्जुमा करना है हमने? वाहिद वाला, जमा वाला नहीं करना। मैंने नाजिल। और ईमान लाओ उस पर जो मैंने नाजिल किया। वेरी गुड। तस्दीक करने वाली है उसको जो आपके पास आई। जो आपके और पास मत है, वेरी गुड, ठीक है। आपके पास है। और मत होना
पहले काफिरों में से, हाँ, और ना हो जाओ इसके ना हो पहले जाओ इनकार करने वाले, ठीक है। इनकार करने, काफिर से मुराद जी, यहाँ पर क्या है, इनकार करने वाला। ओके, आगे करिए। इनकार करने वाले। और आगे। ना हम्म बेचो हमारी आयत को हम्म थोड़े समनन फायदे के लिए, समनन कीमत। थोड़ी कीमत के लिए, थोड़ी हम्म कीमत नहीं, थोड़ी कीमत थोड़ी के लिए, कीमत, हाँ, पर, या थोड़ी कीमत थोड़ी के साथ। कीमत पर। आगे। और और मुझी से, हम्म फत्तकून का क्या होगा मिस, और हमी से, डरो। फत्तकून, और हमी से ही डरो, डरते रहो। हाँ जी, और मुझ ही से, मुझसे, और यहाँ पर मुझे असल में से, ये फत्ता कूनी के बाद, या ये जो जेर आ रही है ना, ये आपको यही बता रही है कि यहाँ पे क्या है, महजूफ या मुतकल्लिम, ठीक है। फत्ता कूनी था ये। डरना किससे जी जी है, मिस, वो मफूल जो है वो इस वक्त महजूफ है, ठीक है। ये जेर इस बात की हिंट है, निशानी है। मुझ ही से जी डरो, मिस, तुम सब और मुझसे डरो। मुझे से डरो। कोई जी बात नहीं मिस, अनाया, आपने बात सेकंड टाइम जब किया है तो बेहतरीन किया है। थोड़ा सा गौर, थोड़ा सा तसल्ली तहम्मुल से, प्रैक्टिस से इंशाल्लाह बेहतरी हो जाएगी। बहुत शुक्रिया आपका। जी जी मुबीन आए। जी मिस। जी मुबीन, देखिए आगे। जी मिस, आयत में शोरियत नहीं हो रही? मिस अब आ गई है, और पहले ओके, नहीं थी। ठीक है। वला तल्बिसुल हक्क बिल बातिली व तक्तुबुल हक्क व अंतुम तालमून। और तुम हम्म हक को बातिल के साथ खलत मलत ना करो, और हक को मत छुपाओ, और तुम जानते हो। इस हाल में कि तुम जानते हो, ठीक है, गुड। ये तक तुमू जो है मुबीन, जी मिस। ये आपने इसका नहीं के साथ तर्जुमा किया है। क्यों किया है? जी मिस, ये वाव अतफ हो रहा है पीछे, वेरी तलबिसु। गुड, ये तलबिसु पे अतफ हो रहा है और ये ला का इफेक्ट यहाँ पर भी आ रहा है। गुड, माशाअल्लाह, एक्सीलेंट। ठीक है मुबीन। जी, मिस अतीका हैं हमारे साथ। जी मैम, आइए। जी मिस। जी। व अकीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात, और नमाज कायम करो तुम सब, और ज़कात अदा करो। वरकऊ वेरी, मआ राकिईन, और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया मिस आपका। ठीक है जी, आगे हमारे पास कौन है, देखते हैं जी। मिस अदीबा आइए प्लीज। जी जुबैदा मिस। जी, मिस सना जी, मिस जी। अदीबा जी। अतमुरून अन्नास बिलबिर्रि व तंसौन अनफुसकुम व अंतुम ततलून अलकिताब अफला ताकिलून। क्या तुम लोगों को हुक्म देते हो नेकी को और खुद को भूल जाते हो, हालांकि तुम सब किताब पढ़ते हो? क्या तुम समझते नहीं हो? माशाल्लाह, वेरी गुड। उस दिन भी फर्स्ट डे आया था ना, ये बात यहाँ पे एक दफा रिपीट हो जाए, जैसे मिस ने तर्जुमा किया। जिस चीज का हुक्म दिया जाता है वो बाहर पे जर के साथ आती है, तो उसका तर्जुमा साथ नहीं कहते, जैसे सर ने ग्रुप में भी मेंशन किया था। ठीक है, जैसे मिस ने जी तर्जुमा किया, मिस एक दफा फिर दोबारा कर दीजिए आप इस आयत का तर्जुमा। जी। क्या तुम सब लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और खुद को भूल जाते हो, हालांकि तुम सब किताब की तिलावत करते हो? क्या तुम समझते नहीं हो या अक्ल नहीं रखते? माशाल्लाह जी, तो हुक्म क्योंकि नेकी का दिया जा रहा है तो इसलिए बाहर पे जर के साथ आया है। बहुत शुक्रिया मिस। ओके, मिस सना आइए। जी जी उस्ताद। वस्तई सिस्टर जो दूसरी थी, आपने में हैंड डाउन हो गया है तो मुझे आप दिख नहीं रही हैं। मिस सना कर लें, फिर आप कीजिएगा, ठीक है, साथ ही रहे हमारे। जी मिस। जी। वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाति व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन। और मदद तलब करो सब्र और नमाज के साथ, और बेशक वो बड़ी है या भारी है, मगर खुशू करने वालों पर।
वेरी गुड, ठीक है, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। जी सिस्टर, कौन है हमारे साथ? नाम बताइए और आ जाइए। जी जुबैदा। जुबैदा, आइए आइए। जी। अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन। हम्म, वो लोग जो यकीन रखते हैं कि यकीनन वो अपने रब से मिलने वाले हैं, तो यकीनन वो ही उसी की तरफ लौटने वाले हैं। ओके गुड। मुझे ये बताइए, आपने ये जन्नून का तर्जुमा यकीन के साथ क्यों किया है? ये के साथ ये अन्नहुम मुलाक़ू फेल आया है, इस वजह से। हाँ जी, जब अन्ना आ जाता है इनके साथ तो ये रुझान से यकीन में चले जाते हैं, ठीक है, कुबान से यकीन की तरफ मूव कर जाते हैं, इसलिए। गुड, माशाल्लाह। आप म्यूट कर लीजिए। जी उरूज आइए, वैया की, रुबीना, समीना आ जाए। उरूज आप कीजिए। या बनी इस्राईल उज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व इन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन। ए बनी इस्राईल, याद करो तुम मेरी उस नेमत को जो मैंने तुम पर किया, और बेशक मैंने तुम्हें फजीलत दी जहां वालों पर। जहानों पर। गुड, माशाल्लाह। उरूज जी, रुबीना जी। वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिनहा शफ़ाअतुन वला युख़ज़ु मिनहा अदलुन वला हुम युनसरून। और डरो उस दिन से जब कोई जान किसी जान के का बदला नहीं देगी कुछ भी, और ना ही उससे कोई सिफारिश कबूल की जाएगी, और ना ही उससे कोई बदला लिया जाएगा, और ना ही वो मदद दिए जाएंगे। गुड, ओके। ये जो तज्जी है इसका है तर्जुमा हम बेहतर योगा करेंगे, काम आएगी, ठीक है, कोई जान काम किसी आएगी। जान के काम नहीं आएगी। गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन है। बाकी वेरी गुड। भैया की जी, सिस्टर समीना आइए, जी। पढ़िए। वइज़ नज्जयनाकुम मिन आलि फिरऔन यसूमुनकुम सुअल अज़ाब युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम व यस्तहयूना निसाअकुम व फी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम। और याद करो जब हमने निजात दी तुम सबको आले फिरौन से। यसूमुना का क्या था? यसूमुना पहुंचाते, पहुंचाना। यसूमुना देते थे वो अजाब, ठीक है। देते थे वो अजाब तुम सबको, बड़ा अजाब। युज़ब्बिहूना ज़बह करते थे तुम। एक मिनट। यसूमुनकुम सुअल अज़ाबी, तर्जुमा करें दोबारा। यसूमुना देते थे वो तुम सबको बड़ा अजाब। बड़ा किस चीज का तर्जुमा कर रही हैं सिस्टर समीना? सू का क्या बुरा, मतलब होता है? सॉरी, बुरा, हाँ बुरा है, बुरा अजाब ज़बह करते थे वो तुम सबके बेटों को, और छोड़ देते थे तुम्हारी औरतों को। ओके, ठीक है। ये जो अब आता है ना, एक मिनट है जाइएगा, युज़ब्बिहूना, बेदर्दी से कत्ल करना, ठीक है। जब ये तफील में जाता है जी तो जी इसका मायने में शिद्दत आ जाती है, ठीक है। नॉर्मली हम जब इसे देखते हैं उसमें मुजर्रद में, तब इसका तर्जुमा होता है ज़िबा करना, लेकिन जब ये तफील में जाएगा तो हम क्या तर्जुमा करेंगे? बेदर्दी से कत्ल करना, ठीक है। बेदर्दी से, जी जी, ओके, आगे चलिए। बेदर्दी से कत्ल करते थे तुम्हारे बेटों को, और छोड़ देते थे तुम्हारी औरतों को। वफी ज़ालिकुम, इसमें आजमाइश है तुम्हारे रब की तरफ से बहुत बड़ी। ओके, ये अजीम जो है ये किसकी सिफ्त है? अजीम जो है ये अजाब की। अजाब की? किधर है अजाब यहाँ पर? नहीं, सॉरी बलाहुम मिन रब्बिकुम, इसमें आजमाइश है, आजमाइश की तरफ फिर ये बड़ी बड़ी आजमाइश। बिल्कुल, जी बिल्कुल, इस ये बलाउन की सिफ्त है, ठीक है। बलाउन की, बिल्कुल। एराब एक जैसे हैं। हाँ बीच जी, में वो आ गया ना, तो हाँ, हाँ, मेरे रब्बी को आया ना, इसीलिए मैंने आपसे जी जी कंफ्यूजन क्लियर करने के लिए पूछा कि कहीं इसकी सिफ्त ना नहीं, समझें।
ओके गुड माशाल्लाह सिस्टर समीना, आपका हैंड डाउन हो गया है, आप म्यूट कर लीजिए, दिख नहीं मुझे। ओके, आगे हैं हमारे पास उस्मा इरम, आइए, रोमाना हसन, रुखसाना कौसर, जैनब बक्कार। जी उस्मा इरम जी, जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ फरक़ना बिकुमुल बहरा, और जब हमने फाड़ दिया तुम्हारे लिए समंदर को, फ़अनजयनाकुम, तो बस हमने निजात दी तुम्हें, व अग़रक़ना, और हमने डुबो दिया, आला फ़िरऔना, आले फ़िरऔन को, व अंतुम तंज़ुरून, और जबकि तुम देख रहे थे। जबकि तुम देख रहे थे या इस हाल में तुम देख रहे थे। वेरी गुड माशाअल्लाह। रुमाना हसन आइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वइज़ वअदना मूसा 40 लैलतन सुम्मा इत्तखज़्तुमुल इज्ला मिन बादिही व अंतुम ज़ालिमून। और जब वादा लिया हमने मूसा से 40 रातों का, सुम्मा इत्तखज़्तुम, फिर तुम बना लिया तुमने बछड़े को माबूद, बाद उसके बाद से, और तुम जालिम थे। आप इसको और रिफाइन कीजिए तर्जुमे को, ठीक है? अब लफ्ज़ी नहीं करना, अब सेंटेंस की फॉर्म में तर्जुमा कीजिए। और जब हमने वादा लिया मूसा से 40 रातों का, फिर तुमने बछड़े को माबूद बना लिया, ठीक है? फिर तुमने इसके बाद बछड़े को माबूद बना लिया, तुम हालांकि तुम थे। हाँ जी, वेरी गुड माशाल्लाह। ठीक है रोमाना, बहुत शुक्रिया। बहुत सारे नाम यहाँ पर ऐसे देख रही हूँ मैं जो एराब की क्लास में नॉर्मली सर के साथ पार्टिसिपेट नहीं करते, हैंड रेज नहीं करते। देखिए यहाँ पर माशाल्लाह आप लोग इतना अच्छा सुना रही हैं, बहुत सारे न्यू नेम्स हैं जो जिनको पहले नहीं सुना, लेकिन यहाँ पे इतना अच्छा सुना रहे हैं, तो आप कोशिश करें कि सर की क्लास में भी पार्टिसिपेट करें, ठीक है? यहाँ पर ये काम का जो हम कर रहे हैं, एक तो हमारा तर्जुमा बेहतर बनाना भी है और आप लोगों के झिझक को दूर करना भी है, ताकि आप लोग माइक पर आए, बोलें और सर के साथ भी पार्टिसिपेट करें, ठीक है? गलती हो जाती है, गलती हो गई कोई बात नहीं, गलती की तस्वीर कर दी जाएगी, डरना नहीं है आपने। जब तक इंसान गलती नहीं करता वो सीख भी नहीं पाता, ठीक है? तो अब मैं उम्मीद रखूं कि आप सब इंशाल्लाह सर के साथ भी ऐसे ही पार्टिसिपेट करेंगी। आइए रुखसाना जी। सुम्मा अफ़ौना अन्कुम मिन बअदि ज़ालिकुम लअल्लकुम तशकुरून। सुम्मा फिर अफ़ौना हमने माफ कर दिया, अन्कुम तुम्हें, मिन बअदि इसके बाद, ज़ालिका ये के ताकि लअल्लकुम बनो, तो इसका जो महावत ताकि आपकी आवाज कट रही है रुखसाना जी। जी मेरे यहाँ नेट इशू उमूमन रहता है। ओके, आपने बालफ्ज़ तर्जुमा किया, अब जरा दूसरा कीजिए। जी मैं बामहावरा फिर इसको इस तरह से कहेंगे, फिर हमने तुम्हें इसके बाद भी माफ कर दिया ताकि तुम शुक्रगुजार बनो या शुक्र करो। वेरी गुड, ताकि तुम शुक्र करो। गुड माशाल्लाह। आइए जैनब। वइज़ आतैना मूसल किताब वल फुरक़ान लअल्लकुम तहतदून। और जब दी हमने मूसा को किताब और फुरकान, उस्तादा फुरकान का क्या करेंगे? फर्क करने वाली। जी। और जब हमने मूसा को किताब और फर्क करने वाली दी ताकि तुम हिदायत पाओ। ओके गुड। फुरकान का मतलब ये होता है कि हक को बातिल से अलग करने वाला, फर्क करने वाला, ठीक है? कुरान मजीद को भी इसलिए फुरकान कहा जाता है क्योंकि वो हक को बातिल से अलहदा कर देता है। ठीक है, गुड माशाल्लाह, वेरी गुड जैनब। ओके असफिया आइए। असफिया माइक चेक कीजिए। रेशमा, रोजीना, दरख्शां। जी वइज़ आतैना नहीं इसको वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही या क़ौमि इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिख़ाज़िकुमुल इज्ल फ़तूबू। और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से, ऐ मेरी कौम, बेशक तुमने जुल्म किया अपने जानों पर, साथ इसके कि तुमने बछड़े को माबूद बना लिया, और तौबा करो। आगे वो थोड़ा ऊपर करिए। अच्छा, बित्तिख़ाज़िकुमुल इज्ला, बवजह इसके कि तुमने बछड़े को क्यों जुल्म किया, ये वजह बताई जा रही है, ठीक है? बछड़े को माबूद बनाने की वजह से, ठीक है? ओके आगे। फतूबू इला बारीइकुम फक़तुलू अनफुसकुम। फिर तौबा करो अपने रब के तरफ और कत्ल करो अपने जानों को।
ذالکم خیر لکم عند باریکم فتاب علیکم انہ هو التواب الرحیم. یہ بات زیادہ بہتر ہے کہ ہمارے پاس تمہارے رب کے پاس تاکہ فتاب علیکم تاکہ وہ معاف کرے تم کو، بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا اور بہت مہربان ہے، رحیم ہے. ویری گڈ. ذالکم خیر لکم عند باریکم، یہ باریکم جو لفظ آیا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے پیدا کرنے والا، اور ایسا پیدا کرنے والا جو پہلے کوئی چیز موجود ہی نہ ہو، عدم سے وجود میں لانا. ٹھیک ہے، ایسی پیدائش. اوکے ٹھیک ہے اسفیہ، ویل ڈن ماشاء اللہ. جی ریشما آئیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَاتَّخَذْتُمُ الصَّاعِقَةَ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ. یہ آپ نے صحیح نہیں پڑھا لفظ، صحیح پڑھیے جی اس کو. جہرتن کے بعد جہرتن فاخذتکم سوری جہرتن فاخذتکم الصاعقۃ وانتم تنظرون. ٹھیک ہے. وَإِذْ قُلْتُمْ اور جب کہا تم نے، یا موسیٰ اے موسیٰ، لن نؤمنا ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے، لکا تجھ پر، حتی نر اللہ یہاں تک کہ اللہ کو دیکھ لیں. جہرتن فاخذتکم الصاعقۃ جہرتن ظاہر. جی اچھا ظاہر اللہ کو ظاہر دیکھ لیں. یہ ہوگا نا اللہ کو، جب جی تک جی ہم بالکل، وہ دیکھ یہ لیں اللہ ڈیمانڈ کر کو. رہے تھے نا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہ ہمیں جی اللہ کو جی جہرن دیکھنا ہے، ظاہر دیکھنا ہے. ظاہر دیکھنا چاہیے. فاخذتکم پھر پکڑ لیا تمہیں، الصاعقۃ بجلی کی کڑک نے، بجلی کی صاعقۃ بجلی کی کڑک. اچھا ٹھیک ہے. بجلی کی کڑک نے، وانتم اور تم تنظرون تم دیکھ رہے تھے. ویری گڈ. اب آپ نے اس کا دوبارہ ریفائنڈ ترجمہ کرنا ہے، اور ایک بات یاد رکھنی ہے، یہ نؤمنا ہے نا، یہاں پر یہ آمنا یؤمنو جب آتا ہے لام کے صلہ کے ساتھ، یعنی لام حرف جر ہو اس کے بعد، تو اس وقت اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ یقین کرنا. اور جب با کے ساتھ آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے ایمان لانا. ٹھیک ہے. اچھا اچھا اوکے. ٹھیک. اب دوبارہ ترجمہ کیجیے، اور اب آپ نے ایک باہ محاورہ ترجمہ کرنا ہے سینٹینس کا. اچھا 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 ٹھیک ہے، کوشش کرتی ہوں. جی جی کوشش سے ہی آئے گا انشاءاللہ. اور جی اور جب موسیٰ سے ہم نے کہا، نہیں کل تم، نہیں اور جب تم کیا کرو، اور جب کہا تم نے اے موسیٰ، اچھا جب تم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ نہیں ہرگز موسیٰ علیہ نہیں، السلام سے کا نہیں ہے کچھ. وَإِذْ قُلْتُمْ جب تم سب نے کہا، کیا کہا؟ اے موسیٰ اچھا اور جب تم سب نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے یقین نہیں کریں اس گے پر. تمہارا. اچھا یقین نہیں کریں گے تم پر، جب یہاں تک کہ تم ہمارے سامنے اللہ کو نہ لے آؤ. ٹھیک ہے، جب تک تم اللہ کو سامنے ہمارے سامنے نہیں، نہ نرا لے آؤ. فیل ہے نا، نرا فیل ہے. فائل کیا ہے اس میں؟ رعا یرا فیل ہے نا ہاں یہ تو نرا. ہاں جی تو کیا یہ مطلب ہوتا ہے اس کا؟ نرا دیکھ لیں، نرا دیکھنا ہو گیا، دیکھنے سے ہاں. فائل ہم کون ہے؟ دیکھ لیں. ہم دیکھ فائل لیں. ہم دیکھ لیں. جی کس کو جب تک دیکھنا ہے؟ ہم دیکھ لیں اللہ کو ظاہر، ویری اپنے گڈ. سامنے اللہ کو دیکھ لیں. ٹھیک ہے. گڈ ٹھیک ہے. فاخذتکم الصاعقۃ وانتم تنظرون. آرام سے، پھر تسلی سے، کوئی پریشانی نہیں، جی سکون سے. فاخذتکم الصاعقۃ وانتم تنظرون. پھر تمہیں پکڑ لیا ایک بجلی کی کڑک نے، جب کہ تم اسے دیکھ رہے تھے. ویری گڈ ماشاء اللہ. سکون سے، تسلی سے ریشما آپ نے کرنا، آپ نے بہترین جی کیا ہے. ٹھیک ہے، جی بس کنفیوز نہیں ہونا. ویری گڈ. روزینہ آئیے. جی سازا. ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون. پھر ہم نے اٹھایا تم سب کو تمہاری موت کے بعد تاکہ تم شکر ادا کرو. ویری گڈ ماشاء اللہ. درخشاں آئیے.
जी मैम। वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा वअंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, और हमने साया किया तुम सब पर बादलों का, वअंज़लना, और हमने नाजिल किया तुम सब पर मन्नो व सलवा, कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, तुम सब खाओ पाकीज़ा में से जो हमने रिस्क दिया तुम सबको, वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अंफुसहुम यज़लिमून, और नहीं ज़लमूना, और नहीं ज़लमूना हमने जुल्म किया, वलाकिन इसको हम अभी देखते हैं दोबारा। पहले ये गमाम जो है ना, बादलों ने आपने किया है, ठीक है, बादल ये सिंगुलर है। यस मैम सॉरी। Okay, और अब ये ज़लमूना को जरा खोलिए। ज़लमूना मैम, फाइल वमा क्या है इसमें? मैम वाव फाइल है इसमें। ओके, फाइल का उन्होंने जुल्म किया, उन्होंने जुल्म किया हम पर, उन्होंने नहीं जुल्म किया हम पर, माँ है ना और वही पीछे। मैम ना माँ है, और उन्होंने नहीं जुल्म किया हम पर, और लेकिन थे वो सब अपनी नफ्सों पर जुल्म करते। हाँ जी, वो अपने ही नफ्सों पर जुल्म करते थे, यानी उन्होंने हम पर कोई जुल्म नहीं किया, जी मैम। ठीक है, बल्कि उन्होंने यस मैम। अपने ऊपर ही जुल्म किया। गुड, माशाल्लाह यस। दरुशा, वेल डन। ओके जी, आगे है हमारे पास सदफ, सदफ जाहिद, मिसेस काशिफ, अमरीन और शहनाज। आ जाए आप चारों। जी सदफ, अनम्यूट कीजिए। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वइज़ कुल्ना उदखुलू हाज़िहि क़रयतन कुलू मिन्हा हैसु शि'तुम रगदन। आवाज़ मेरी रिबाउंड हो रही ये है। मिसेस काशिफ के पास से मेरे ख्याल से एको आ रहा है हमें, मैंने उन्हें फिलहाल म्यूट कर दिया, आप करिए। और जब हमने कहा उदखुलू हाज़िल क़रयता, कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ, तुम सब के सब इस बस्ती में दाखिल हो जाओ। फकुलू मिन्हा हैसु शि'तुम रगदन, और खाओ अच्छा, और बस इसमें से खाओ जितना तुम मिन्हा हैसु शि'तुम, जहां से तुम चाहते हो, तो तुम खाओ रगादन इससे का मतलब होता है यहाँ पर यानी मुतमईन होके, बाफरागत, जैसे एक पिछली सिस्टर ने भी ये तर्जुमा किया, बाफरागत, तसल्ली से, ठीक है, यानी बिला रोक टोक। ओके, जहां से तुम चाहो खाओ बाफरागत। वदखुल बाब सुजदन, और दाखिल हो जाओ तुम सबके सब दरवाजे से सजदा करते हुए। कूलू हित्ततुन नगफिर लकुम, और तुम सब कहो माफ, तुम सब और कहो बख्श दो। नगफिर लकुम, हम बख्श देंगे तुम्हारी खताओं को। वसनज़ीदुल मुहसिनीन, हम बहुत ज्यादा देते हैं एहसान करने वालों को। होंगे, हम नेकी करने देंगे। वालों को देंगे, अनकरीब हम नेकी करने वालों को बहुत ज्यादा देंगे। ओके, या अनकरीब का तर्जुमा कर दीजिए, या फिर हम खाली देंगे कर देंगे, तो ये हमारा मुस्तकबिल का तर्जुमा पूरा हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ये सीन हरफ इस्तकबाल आया हुआ है। ओके, ठीक है, वेल डन, माशाल्लाह सदफ, गुड। ओके, आगे मिसेस काशिफ आपको आखिर में बुलाऊंगी क्योंकि आपकी तरफ से इको आ रहा था। अमरीन आप आइए। जी। फ़बद्दलल्लज़ीना ज़लमू क़ौलन ग़ैरल्लज़ी, उन्होंने फिर बदल दिया उन लोगों ने जिन्होंने जुल्म किया था, क़ौलन बात को, ग़ैरल्लज़ी क़ीला लहुम, वो उस बात की जो उनसे कही गई थी। फ़अंज़लना अलल्लज़ीना ज़लमू, तो हमने नाज़िल किया उन लोगों पर जिन्होंने जुल्म किया, रिजन अज़ाब, मिनस समाई, आसमान से, बिमा कानू याफ़सुकून, वजह ये कि वो याफ़सुकून नाफरमानी करते थे। बवजह इसके कि वो नाफरमानी करते थे। अब इसका अच्छा सा तर्जुमा बताना है पूरी आयत का, तोड़ के नहीं, ठीक है। जी ठीक है। फिर बदल दिया उन लोगों ने जिन्होंने जुल्म किया था बात को, उस बात से जो उनसे कही गई थी। फिर हमने नाज़िल किया उन लोगों पर जिन्होंने जुल्म किया था अजाब आसमान से, इस वजह से कि वो नाफरमानी करते थे। उस बात के अलावा से जो उनसे कही गई थी, ठीक है, जी ओके, गैर है ना। जी हाँ, बिल्कुल। उस बात के अलावा से जो उनसे कही गई थी, यानी उसके गैर से बदल दी गई। गुड, माशाल्लाह, वेल डन अमरीन।
جی شہناز ماشاءاللہ آپ لوگ تو بہت اچھا کر رہی ہیں، ہماری جی ایکسپیکٹیشن سے زیادہ اچھا کر رہی ہیں ماشاءاللہ. جی وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِنْ رِزْقِ اللَّهِ ولا تعثوا فی الارض مفسدین. اور جب استسقا کے سوال پانی کیا موسیٰ مانگنا، علیہ السلام پانی کے پانی بارے میں یعنی پانی مانگنا. اور جب موسیٰ علیہ السلام نے مانگا اپنی قوم کے لیے، بس کہا ہم نے اضرب مارو اپنے آپ کے عصا کو پتھر پر، بس پھوٹ نکلے اس سے 12 چشمے. جان لیا ہر ایک نے اپنے پینے کے پانی کی جگہ کھاؤ اور اپنے پینے پیو کی جگہ کو ٹھیک ہے یا گھاٹ کو ٹھیک ہے. گھاٹ کو کھاؤ اور پیو رزق سے، اللہ کے رزق سے، اور مت تم سرکشی کرو زمین میں مفسدین فساد کرنے والوں کی طرح. کی طرح کے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے نا شہناز، تو جی پھر جی ولا تعصوا فی الارض مفسدین کا دوبارہ ترجمہ کریں اس حصے کا. اور مت تم سرکشی کرو زمین میں ہم، فساد. نہ تم تاسو مطلب پھرو زمین میں، ٹھیک ہے. اچھا کیسے پھرنا ہے؟ فساد کرنے فساد والے. کرتے ہوئے، اور ہاں مت تم فساد پھرو کرتے ہوئے. زمین میں فساد کرتے ہوئے. ویل ڈن ماشاء اللہ. اوکے جی مسز کاشف آئیے، دیکھیں آپ کی طرف ایکو نہ ہو پلیز. انشاءاللہ. جی وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ. اور جب کہا تم نے موسیٰ علیہ السلام سے ہم ہرگز صبر نہیں کریں گے اس ایک کھانے پر، صرف اس ایک کھانے پر، پس تم پکارو ہمارے لیے اس کے اپنے لیے رب ہمارے پاس کوئی وقت نہیں ہے نا مسز کاشف. سوری ہاں جی ایک کھانے پر، ایک کھانے پر، پس تم پکارو ہمارے لیے اپنے رب کو کہ وہ گائے ہمارے لیے اس میں سے جو پیدا کرتی ہے زمین، اس میں من بقلہا، اس زمین سے ساگ و قصائہا. اب میری آواز ریپیٹ ہوگی تو مجھے بولنا پڑے گا. مم بکلیہا، اس کے ساگ. اب یہ ہا کی ضمیر جو ہے زمین کی طرف جا رہی ہے. جی اس کے اوکے. ساگ و قصائہا، اس کی ککڑی، و فومہا، اس کے گیہوں، و عدسہا، اس کے مسور کی دال، مسور، و بصالہا، اور اس کا پیاز. اوکے ٹھیک ہے مسز کاشف، بہت شکریہ. ویل ڈن. آیت لمبی ہے اس لیے آپ سے معافی کرواتی ہوں. جی سمیہ سلطانہ آئیے. تاشا احسان، سبیحہ سمیم. جی سمیہ. جی بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہیں سے کروں، قالا سے کرنا ہوگا نا. قال اتستبدلون الذی هو ادنی بالذی هو خیر. کہا کیا تم تبدیل کرتے ہو اس چیز سے جو بہتر ہے، کیا تم تبدیل کرتے ہو اس کو جو حقیر ہے اس سے جو بہتر ہے اس سے. بہتر ہے. گڈ ٹھیک ہے. اہبطوا مصر، تم اتر جاؤ شہر میں. فإن لکم ما سألتکم، پس بے شک تمہارے لیے جو تم نے سوال کیا یا جو تم نے مانگا. وَضُرِبَ آپ نے سألتکم پڑھا ہے، سألتم ایسے درست پڑھ لیجیے. اوکے. فإن لکم ما سألتم وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكِنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، اور لازم کر دی گئی ان پر ذلت اور مسکنہ بدحالی. ہاں مسکین
بدحالی ٹھیک ہے. وباؤ اور وہ لوٹے اللہ کے غصے کے ساتھ. ذالک بأنہم کانوا یکفرون بآیات اللہ، اس وجہ سے کہ انہوں نے کفر کیا اللہ کی آیات کا. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ کفر، الْحَقِّ. ایک منٹ، وہ کفر کیا کرتے تھے کانو، اور جب ہمارے پاس جی مضارع آ جی جائے تو ٹھیک ہے. استمراری میں چلا جائے گا. تمراری میں بالکل. وہ یہاں سے میں ذالکہ بأنہم، اس وجہ سے کہ وہ سب کفر کرتے تھے اللہ کی آیات کا، اور قتل کرتے تھے نبیوں کو ناحق. ذالکہ بما عصوا وکانوا یعتدون، یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے نافرمانی کی اور وہ تھے حد سے تجاوز کرنے والے. ویری گڈ، ماشاء اللہ. یہاں پر صرف ایک چیز دیکھ لیجیے، دوری بت جو ہے ڈال دی گئی، ٹھیک ہے. یہ تو مجہول ہے، آپ نے صحیح ترجمہ کیا. یہ جو فعل ہے نا، یعنی یہ مادہ ہے ضرب یضرب، یہ مختلف جب صلہ کے ساتھ آتا ہے تو مختلف معنی دیتا ہے. جب یہ الا کے صلہ، یہاں پہ الا کے صلہ کے ساتھ موجود ہے نا علیہم، تو اس وقت اس کا مطلب ہوتا ہے ڈال دی گئی، چپکا دی گئی، ٹھیک ہے، چسپاں کر دی گئی. اس طرح سے اس کا ترجمہ کریں گے ہم. ڈال دی گئی ان پر ذلت اور مسکینیت. ٹھیک ہے، ویری گڈ، بہت اچھا ترجمہ کیا آپ نے. آئیے سبیحہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون. ان الذین، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے، والذین اور جو لوگ یہودی ہوئے اور نصارہ اور صابی، من آمن باللہ، اور جو ایمان لائے اللہ پر اور یوم آخرت پر، اور جنہوں نے وعمل صالحا اور نیک عمل کرے تو ان کے فلاحم، اور ان کے لیے ان کا اجر ہے عند ربی، ان کے رب کے پاس. ولا خوف علیہم ولا، ان کو نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ ان پر کوئی وہ غمگین ہوں گے. ویری گڈ، ماشاء اللہ. یاسمین رحمت، حمیرہ، پروین ساگر، آئیے. اوکے جی یاسمین پڑھیے آپ آگے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. وَإِذْ أَخَذْنَا، جب ہم نے وعدہ لیا، میثاقکم، پختہ وعدہ، وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ، اور بلند کیا ان کے اوپر کوہ طور کو. خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ، تو ہم نے کہا پکڑو جو ہم نے تمہیں آیات، مطلب ہاں تو ہم کہا ہم جو محذوف چیز ہے اس کو ہم نہیں نکالیں گے بیچ میں. خضو، پکڑو، ماں آگے. جی، جو آتینا، آیتیں دی ہم نے تم کو، جو پکڑو مطلب مضبوطی سے، اور یاد کرو معافی ہی جو اس آپ نے میں ہے. ایک منٹ ٹھہریے گا. خضو ما آتیناکم کو آپ نے کیا کہا؟ آیتیں دی تم کو. جی نہیں وہ جی باجی آپ بتا دیں کیا آتیناکم کیا چیز ہے؟ آتینا کیا چیز ہے؟ مطلب جو صحیفے وغیرہ جو تھے، مطلب نہیں، یہ اسم ہے، فعل ہے، کیا ہے، حرف ہے، کیا ہے؟ یہ فعل ہے باجی. آتینا اوکے، فعل ہے جو ہم نے تمہیں دیا. تم کو، جو ہم نے کس کو تمہیں پکڑنا دیا، ہے؟ کس کو پکڑنا ہے؟ جو ہم نے تمہیں دیا. تمہیں دیا اوکے، مطلب مضبوطی سے. ٹھیک ہے، آگے. اور وذکرو، اور یاد کرو، ما فیہ، جو کچھ اس میں ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. اوکے ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، گڈ یاسمین. آگے ہے حمیرہ، آئیے حمیرہ. ثم تولیتم من بعد ذلک، اس کے بعد پھر تم پھر گئے اس کے بعد.
فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اور بس نہ ہوتا اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت، لکنتم من الخاسرین، تو یقیناً تم ہو جاتے خسارہ پانے والوں میں سے۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ۔ پروین ساگر آئیے۔ جی استاذہ، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ، اور تحقیق تم جان گئے، الَّذِينَ اعْتَدَوْا، ان لوگوں کو جو حد سے آگے بڑھ گئے، مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ، تم میں سے ہفتے کے دن کے بارے میں، فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرْدَةً خَاسِئِينَ، تو ہم نے کہا ان سے تم ہو جاؤ ذلیل خوار بندر۔ ذلیل بندر، ٹھیک ہے، یا خوار، بندر، اوکے ٹھیک ہے، جی یعنی کہ ذلت والے۔ گڈ، ماشاء اللہ، ویری گڈ، ٹھیک ہے۔ جی۔ آگے ہیں ہمارے پاس منور بیگم، عصمت سعید بنت عبد الرزاق، صنم کے دوائی، آئیے۔ جی منور۔ جی، فجعلناها نکالا لما بین یدیہا وما خلفہا وموعظۃ للمتقین، بس ہم نے بنایا ان کو عبرت پہلوں کے لیے اور بعد والوں کے لیے۔ جی صحیح ہے مس؟ جی صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں، اور موعظت اور نصیحت پرہیزگاروں کے لیے۔ گڈ، یعنی اس کو ہم نے کیا بنایا، عبرت کہہ بنا سکتے دیا، ہیں، ہاں آگے اور جی، پیچھے یہ والوں کے بندر لیے، والا اور ہاں جی، اور ہم نے اس کو نصیحت بھی بنایا، کن کے لیے؟ متقیوں کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے۔ جی ویری گڈ۔ عصمت سعید آئیے۔ السلام علیکم۔ وَإِذْ قَالَ، جب کہا، موسیٰ لقومی، موسیٰ نے اپنی قوم سے، ان اللہ یأمرکم، بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے، ان تذبحوا بقرہ، کہ تم ذبح کرو ایک بکرے، ایک گائے کو۔ قالوا، انہوں نے کہا، اتتخذنا ہزوا، کیا تم ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہو؟ قال، کہا، اعوذ باللہ، میں پناہ لیتا ہوں اللہ کی، ان اکونا، کہ میں ہو جاؤں من الجاہلین، جاہلوں میں سے۔ اوکے ٹھیک ہے، اب آپ نے اس کا پراپر ترجمہ کرنا ہے بغیر توڑے، ٹھیک ہے، پوری آیت کا جی، دوبارہ۔ جب کہا حضرت موسیٰ نے اپنی قوم سے، جب کہا حضرت موسیٰ نے اپنی قوم سے کہ اللہ پاک تم حکم دیتا ہے کہ تم ایک گائے کی کو ذبح کرو، تو انہوں نے ہاں کہا کہ ایک کیا منٹ ٹھہریے گا، ان تذبحوا بقرہ ہے نا، یہ ان مصدریہ ہے، ٹھیک ہے، تو بہتر ہے مصدری معنی، مصدری ترجمہ کریں اس میں ہم، ٹھیک ہے، تو ہم کیسے کریں گے؟ اللہ تمہارے تمہیں، حکم ہوتا ہے ایک بکرے کی قربانی کرنے کا، قربان کرنے ہاں کا۔ ہاں، ویری گڈ، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ کیا تم ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہو؟ تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ میں اللہ کی پناہ لیتا ہوں کہ میں اگر ایسی بات کروں، ایک منٹ میں وہ آگے میں نام، کہ میں ہو جاؤں جاہلوں میں سے۔ ہاں اللہ جی، کی میں پناہ لیتا پناہ مانگتا ہوں اللہ کی کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ گڈ، ماشاء اللہ۔ بنت عبد الرزاق، آپ اپنا مائک دیکھیے، صنم آپ کیجئے تب تک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قالوا ادعوا لنا ربک یبین لنا ما ہی، انہوں نے کہا اپنے رب سے ہمارے لیے دعا کریں، وہ ہمارے لیے واضح کرے گا کہ وہ کیسی ہے، یعنی گائے کی بات یہاں پر میم ہو رہی ہے کہ وہ گائے کیسی ہے۔ قال انہ یقول انہا بقرۃ لا فارض ولا بکر، انہوں نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ بے شک وہ گائے نہ بوڑھی ہو اور نہ بچیا۔ قال انہ یقول، کہا قال انہوں، کہا اس نے، ہاں، کہا اس نے، جی، کہا اس نے بے شک وہ فرماتا ہے کہ بے شک وہ گائے نہ بوڑھی ہو نہ بچیا۔ عوانم بین ذالک، جو ان ہو اس کے درمیان، جوان ہو اس کے درمیان، یعنی وہ نہ بوڑھی ہو گائے نہ ان کے درمیان ہو، ٹھیک بچیا ہے، یہ ہو، جو دونوں باتیں اس گزری کے درمیان، فارد اور جی بکر کی، ان کے درمیان میں ہو، ٹھیک ہے، جی، عوانم، جوان ہو، جی، اوکے، اس کے درمیان۔ فَافْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ، پس تم کرو جو تمہیں حکم دیا جاتا ہے۔ ویری گڈ، ٹھیک ہے، اب اس کو ایک طرفہ اچھے سے ترجمہ کریں صنم، دوبارہ۔ جی میم، اس کا ہوگا
کہا انہوں نے اپنے رب سے دعا کریں ہمارے لیے، وہ ہمارے لیے واضح کرے گا کہ وہ ایک گائے منٹ، کیسی یہاں پر ہو۔ نا آپ تھوڑی سی گڑبڑ کر رہی ہیں سنم. قالو، جی انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، فائل کون ہے اس میں جی یہ دھیان رکھیں. قولو انہوں نے کہا اپنے رب ہم، سے ہمارے نہیں لیے دعا نہیں کرے۔ نہیں نہیں نہیں، یہی گڑبڑ ہو رہی ہے یہاں پر. جی قالو، انہوں نے کہا، اب کیا کہا انہوں نے، یہ آگے مقولہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے. جی ادعو لنا واضح کریں ربک، ہمیں۔ جی ہاں جی، ادعو لنا ربک، دعا کیجئے جی ہمارے دعا لیے آپ اپنے رب سے. ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، ادعو فعل انہوں نے امر ہے، کہا آپ دعا کیجئے ہمارے جی لیے اپنے رب جی سے، ٹھیک ہے. جی میم ٹھیک، انہوں نے کہا آپ دعا کیجئے ہمارے لیے اپنے ہم، رب سے، وہ ہم، وہ واضح کرے ہمارے لیے کہ وہ کیسی ہے، یعنی گائے ٹھیک ہے. کیسی ہے۔ ہم. ٹھیک، قال انہو، میم ترجمہ کروں یا عربی بھی پڑھوں ساتھ میں؟ نہیں نہیں، ترجمہ کرتے ہیں ڈائریکٹ. ٹھیک ہے، کہا اس نے، یعنی ان کے رب نے، بے شک وہ فرماتا نہیں، ہے، کہا رب نے اس کہا، نے یہ والا کالا رب، اس میں فائل جو ہوا ہے وہ رب کی طرف جا رہا ہے. یہ موسیٰ علیہ السلام آگے سے انہیں جی ایکسپلینیشن دے رہے ہیں نا. موسیٰ علیہ السلام، جی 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 میم، کہا اس نے بے شک وہ فرماتا ہے کہ بے شک وہ گائے نہ بوڑھی ہو نہ بچیا، بے شک وہ فرماتے ہیں کہ بے شک انہوں وہ نے ایسی کہا گائے ہے جو نہ بوڑھی نہ ہے اور بوڑھی ہو نہ بچیا۔ نہ ہی بچیا ہے، اور جی کیسی ہو، جوان ہو، بین جوان ہو، ذالک، ان دونوں کے جوان ہو درمیان. اس کے درمیان، ٹھیک ہے، بس تم حکم کرو جو تمہیں حکم دیا جاتا ہے، بس تم کرو، پورا کرو بس یا تم کرو کرو جو تمہیں جی حکم دیا جاتا ہے. جو گڈ، تمہیں ٹھیک ہے. حکم دیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے سرم، تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ نے اچھا کیا ماشاء اللہ. جی بنت عبدالرزاق آئیے. مس تبسم، اوکے، عظمیٰ آپ آ جائیں. جی میم السلام علیکم۔ سلام. تبسم میم کہاں سے ہے میم؟ کہاں سے ہے؟ آپ کلاس میں اٹینٹو نہیں تھی، اس کا مطلب ہے عظمیٰ جی. نہیں نہیں میم، میں ابھی نہیں، ابھی مجھے کچھ کام آیا تو میں 2 منٹ گئی تھی تو واپس ابھی آئی ہوں میم۔ جی، قالوا ادعوا لنا ربک کا سیکنڈ لائن دیکھیے جی جو اوکے جی جی، قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا نہیں نہیں نہیں، وإن یہ نہیں ہے. سیکنڈ لائن، قالوا ادعوا لنا ربک یبین لنا ما لونها. ما لونها، اچھا، قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين۔ ٹھیک ہے. انہوں نے کہا آپ دعا کیجئے اپنے رب سے ہمارے لیے، وہ واضح کرے ہمارے لیے کیا ہوگا، اس کا کیا ہے اس کا رنگ۔ موسیٰ علیہ السلام نے انہوں نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ بے شک وہ گائے صفراء پیلی ہے، فاقع لونہا خوشگوار ہے اس کا رنگ، خوش کرتی ہے دیکھنے والوں کو۔ ویری گڈ، ٹھیک ہے ماشاء اللہ. جی مس ترنم آپ موجود ہیں ہمارے ساتھ؟ ہاں جی، جی السلام پڑھیے علیکم۔ آگے. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون۔ انہوں نے کہا تم پکارو ہمارے لیے اپنے رب کو کہ وہ واضح کرے وہ کیسی ہے، بے شک وہ گائے ہے۔ تشابہ کا کیا ہے؟ اشتباہ ہو گئی، یعنی مکس ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، اشتباہ ہو جانا. اور یہاں بے پہ آپ نے شک جو کہا وہ ہے نا، گائے، ہاں ہاں، یہ جو ادعو یہاں پر بہتر ترجمہ رہے گا پکارنے کی بجائے دعا کرو، ٹھیک ہے.
हाँ ये दुआ के माने में भी आता है ना, दआ यदऊ। उन्होंने कहा तुम दुआ करो हमारे लिए अपने रब से कि वो वाजे करे हमारे लिए वो कैसी है। ठीक है। बेशक गाय, बेशक गाय, तशाबा का मुझे सही से नहीं मालूम हो रहा। मुतशाबे हो गई यानी डाउटफुल हो हाँ गई है, ऐसा कर लीजिए। मुतशाबे है अलैना हम पर। हाँ यानी हमें समझ नहीं आ कि रही, हम इस मुतशाबे हो पर गई। शक में है, हम इस पर शक में है कि वो हाँ कैसी हो, ठीक है, ऐसा है क्या? हाँ जी जी बिल्कुल, ऐसे भी कर सकते हैं। व इन्ना, और यकीनन हम, इंशा अल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा, लमुहतदूना, हम हिदायत याफ्ता लोगों में से हो जाएंगे। है मुहतदूना इस्मुल फाइल का सिगा है। हाँ जी, हिदायत वाले हो जाएंगे, हिदायत हाँ याफ्ता हो जाएंगे। हो जाएंगे। हाँ गुड, ठीक है, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। ओके नसीम नवाज, आपकी टर्न हो चुकी ना? जी पहले हो चुकी है एक बार। ओके, कोई ऐसा, मैं आपको बुलाती हूँ दोबारा अगर कोई और ना हुआ, कोई ऐसा आप में से है जिसकी अभी तक टर्न नहीं हुई, जिसके हैंड रेज्ड है, रिएक्शन दे दें। आयशा, आपकी नहीं हुई आई थिंक। जाहिदा जफर, आफरीन रिजवी, आइए जी आफरीन। माइक देखिए जी आफरीन, आप आगे कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, आ रही आवाज मेरी? अस्सलाम वालेकुम, आ रही आवाज? जी जी बिल्कुल आ रही है, कीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बक़रतun ला ज़लूलन तुसीरुल अर्ज़ वला तस्क़ील हर्सा मुसल्लमातुन ला शियअता फ़ीहा क़ालू नहीं सही ला शियअता फ़ीहा क़ालू अलआन जि'ता बिल-हक़्क़ फज़ब्बहुहा वमा कादू यफ़अलून। ज़बहुहा, वहां पे तशदीद नहीं है यहाँ, ठीक है। ओके, करिए तर्जुमा। ज़बहु क़ाला इन्नहु यक़ूलु, कहा उसने, इन्नहु बेशक वो कहता है, फरमाता है, इन्नहा बक़रतुन बेशक नहीं, हाँ बेशक वो गाय, बक़रतुन ला ज़लूलन ना हो, क्या कहेंगे, ज़लूलन ज़लूलन ना जलूलुन होती है हो। जैसे सीधी हुई गाय नहीं होती जो खेतों वगैरह में इस्तेमाल की जाती है। जी जी, इस्तेमाल नहीं सीधी की हुई, हुई है ना, जो सीधी हुई, इस्तेमाल नहीं सीधी की हुई। थी हुई। अच्छा, हाँ। तुसीरुल अर्ज़ा, जो जमीन को जोती हो, वला तस्क़िल हर्स, और ना पानी, नहीं तस्क़ी प्यासी, प्यासी क्या, तस्क़ी प्यासी, और ना वला पानी तस दे। नहीं नहीं नहीं, वला तस्किल हर्सा, और ना पिलाती हो खेती को। अच्छा, खेती ठीक को, है। अच्छा अच्छा, और ना पिलाती हो खेती को, सही और सालम, सही सालम क्या, मुसल्लमन, हाँ, मुसल्लमातुन, बिल्कुल मुसल्लमातुन। सालिम हो, यानी जी कोई ऐब ना हो, बिल्कुल सही हो, ठीक है। हाँ कोई ऐब ना हो। लशियाता फीहा, ला नहीं, और ना कोई शियाता, उसमें कोई धब्बा, दाग, ठीक है, कोई दाग ना ना हो, कोई ठीक है। धब्बा हो, दाग ना हो, मतलब वो खालू, वो बोले, आना जिता बिल हक़, अब जिता ठीक लाए आए, नहीं बात, जब बा का हक सिला बात, हो तो फिर क्या हो जाता है? लाए, बिल लाजिम चेंज हो जाता है लाए, ले, मुताबिक। हाँ हाँ, ले आए जी। अब तुम लाए, क्या लाए हो? बिलहक, बात, नहीं, बात सही बात, अब तुम लाए हो हक या सही बात, हक, ठीक है। जी हक, अब तुम लाए हो सही बात। फज़ब्बहु, फिर उन्होंने उसको जुबा किया, उसको फिर उन्होंने जुबा किया। वमा कादू यफ़अलून,
हालांकि लगता नहीं था कि वो ऐसा करेंगे. ठीक है, अब इसको हम सही तरीके से रिफाइन करके इसको तर्जुमा करेंगे. ठीक है, दोबारा कीजिए. जी अब तोड़ तोड़ के नहीं करना. जी अब आपको लफ्जों के मीनिंग्स भी मालूम है तो आराम से तसल्ली से तर्जुमा बनाइए. जी. हाँ, काला उसने कहा बेशक वो कहता है कि वो गाय ना हो. वो ऐसी सीधी हुई गाय है. ऐसी सीधी हुई गाय है नॉर्मली जो जब सिफ्त जमीन का को तर्जुमा किया जा रहा होता है ना, ये बात याद रखिए, ना बकरातुन ना की सिफ्त बन रहा है ला ज़लूलुन. ठीक है, जुमला हाँ ठीक है ना. बकरातुन नकिरा है ना, नकिरा जी के बाद जो जुमला आता है वो सिफ्त बनता है. तो फिर हम ऐसी सिर्फ का जब वर्ड बीच में इस्तेमाल कर लेते हैं तो तर्जुमा हमारा अच्छा हो जाता है. वो ऐसी गाय है जो, वो ऐसी सीधी हुई गाय है जो खेती को जोतती नहीं है नहीं और है. ना अच्छा, ही ना और ही ना वो ही पानी हाँ देती हो खेती को. उसे जी. पानी और ना ही वो पिलाती है. पानी देती हो खेती को. हाँ. ठीक है. और सही और सालिम हो और ना हम्म, कोई उस पे दाग धब्बा हो और ना बस हो गया. फिर उन्होंने वो बोले अब तुम लाए सही बात जो फिर उन्होंने जुबा किया उसको और वो लगते थे कि वो जुबा लगता करे. नहीं था. वमा का दुआ, ऐसे ना थे करीब, या फिर हाँ हम माँ लगते माँ ना. हाँ जी जी. और वो लगते ना थे कि वो उसको जुबा करे. करीब ना था या लगता ना था कि वो ऐसा करेंगे. वो करेंगे. ठीक है, यानी उन्होंने ज़िबा कर दिया उसे, हालांकि लग नहीं रहा था. इतनी वो तौजियां पेश कर रहे थे कि उसका रंग कैसा हो, वो कैसी हो, बहाने तलाश कर रहे थे. लेकिन इन द एंड उन्होंने आखिर उसे कर दिया ज़िबा, हालांकि लग नहीं रहा था कि वो ऐसा करेंगे. ठीक है, बहुत शुक्रिया नहीं आफरीन. आता सही से, मेरे को इतने अच्छे से नहीं आता. मैं आ कोशिश जाएगा, कोई करूंगी बात नहीं, इंशाल्लाह. परेशान नहीं होना. आपने अच्छा किया है. ऐसा नहीं है कि आपने सही नहीं किया, बस इसको थोड़ा सा हम रिफाइन करेंगे. ठीक है, बेहतरी लाएंगे इसके अंदर. गुड. आपने जैसा बहुत, सब बहनें करती वैसा नहीं आता मुझे. आ जाएगा, इंशाल्लाह. वैसा ही आ जाएगा इंशाल्लाह. थोड़ी सी एफर्ट की जरूरत है, मेहनत की जरूरत है. ठीक है, दिस आर्ट नहीं जी होना आपने. ओके, बहुत शुक्रिया. अच्छा जी, तो मेरे पास अनम्यूट है जायदा जफर. आइए प्लीज. जी, स्क्रीन ऊपर कर दूं? हाँ जी. वइज़, और जब कतल तुमने कत्ल किया नफ्सन एक जान को, फद्दारअतुम तो आपस में झगड़ने लगे तुम, फीहा इसमें, वल्लाहु और अल्लाह, मुखरिजुन निकालता है निकालने वाला है, माँ जो, या जाहिर करने वाला है, निकालने वाला हाँ ज्यादा, ठीक है, दोनों माँ तरह से जो ठीक. कुन तुम करते थे तुम तक तुमुन छुपाते, जो तुम छुपाते थे. हाँ, करते यहाँ पे कुंतुम का तर्जुमा नहीं करेंगे, इस्तमरार का तर्जुमा होगा. ठीक है, माजी इस्तमरारी, जो तुम जी जी, किया जो करते तुम थे, छुपाया करते थे. छुपाया करते थे. जी. सॉरी, हाँ जी. अब इसे एक दफा एक गो में तर्जुमा कीजिए बगैर तोड़े. और जब तुमने एक जान को कत्ल किया, फिर तुम आपस में लड़ने लगे, और अल्लाह जाहिर करने वाला है जो तुम छुपाया करते थे. वेरी गुड. ठीक है, माशाल्लाह. ओके जी, और कौन सी सिस्टर हैं ऐसी जिन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया? अस्सलाम वालेकुम. मैं बोल नेक्स्ट साइड करूं? कौन है आप? नाम बताइए प्लीज, मुझे आयशा. लिखिए. आयशा. आयशा. आयशा खान. नहीं, आयशा, ओनली आयशा. अच्छा, आयशा है. आयशा खान जो हैं वो आज मौजूद नहीं है मेरे ख्याल से. आप कीजिए आयशा. ठीक है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. फकुल नज़रिबूहु बिबाज़िहा कज़ालिका युह्यी अल्लाहुल मौता व युरीकुम आयातिही लअल्लकुम ताक़िलून. बस हमने कहा कि मारो इस पर, मारो तुम सब इसका एक हिस्सा इस पर, कि इसी तरह अल्लाह ताला जिंदा करता है मुर्दे को और दिखाता है तुमको अपनी निशान, ताकि तुम अकल करो, तुम सब अकल करो. ओके, माशाल्लाह, वेरी गुड. ठीक है सिस्टर आयशा, आप म्यूट कर लीजिए. बेहतरीन. आइए उज़मा. जी टीचर. पढ़िए. सुमा तुम कसत कुलूबुकुम मिन बअदी ज़ालिका फहिय कल हिजारति अव अशद्दु क़स्वा. टीचर थोड़ा ऊपर करें स्क्रीन. व इन्ना मिनल हिजारति लमा
يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. یہاں سے کرنا ہے نا، پھر سخت ہو گئے تمہارے دل اس کے بعد، بس وہ زیادہ سخت ہیں، بس وہ مانند پتھر کے ہیں یا وہ زیادہ سخت ہیں، اور بے شک پتھروں میں سے جب پھوٹتا ہے اس میں سے نہریں، اور بے شک اس میں سے جب شک ہوتی ہے اس میں ایک منٹ رکیے. فہیا کل ہجارتی، گویا کہ جی وہ ہوں پتھر کی گویا کہ مانند وہ پتھر ہے یا وہ اس سے بھی زیادہ سخت. سخت ہیں، ٹھیک ہے. اور بے شک بعض پتھر ان میں سے پھوٹتی ہیں نہریں، اور بے شک بعض میں سے جب شخص اس میں سے نکلتا ہے، اور بے شک خوف سے، اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے ان کاموں سے جو تم کرتے ہو. ہرگز غافل نہیں ہے اس سے جو تم کرتے ہو. گڈ، ماشاء اللہ. کون کر رہی تھی؟ سسٹر نازیہ؟ جی عظما عظما کر رہی تھی. ٹھیک ہے عظما، آپ مجھے دکھ نہیں رہی، آپ میوٹ کر لیجیے. اب نازیہ آپ آئیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منهم یسمعون کلام اللہ ثم یحرفونہ من بعد ما عقلوہ وهم یعلمون. کیا پس وہ افتطمعون توقع کرنا، لالچ کرنا، طمع کرنا. کیا وہ لالچ کرتے ہیں کہ وہ ایمان، وہ لالچ نہیں کرتے، تم لالچ کرتے ہو کہ وہ ایمان لے آئیں گے تم پر، اور ان میں سے ایک گروہ سنتا ہے اللہ کے کلام کو، پھر اس کو وہ بدل ڈالتے ہیں اس کو بعد اس کے جو انہوں نے سمجھا اس کو، اور وہ اسے جانتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. گڈ، ماشاءاللہ نازیہ. ٹھیک ہے، اگر کوئی ایسا نہیں ہے آپ میں سے جس کی باری نہیں آ سکی، ریئیکشن دینا، ایسے نہیں مجھے پتا چلے گا. غزالہ شاید آپ کی ٹرن نہیں آئی. ہاں جی، غزالہ اور شمیم اختر. ٹھیک ہے، اور کوئی ایسا جس کی ٹرن نہیں آئی ہینڈ ریزڈ میں سے؟ شمع پرویز. اوکے ٹھیک ہے. شمع مائک دیکھیے. جی شمع کیجیے آپ آگے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افتطمعون ان یؤمنوا لکم، کیا تم وَإِذَا ہو گمان گئی. کرتے ہو کہ وہ ایک منٹ آگے چلیے، یہ ہو گئی ہے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ، اس سے اگلی آیت. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور جب کہا ان لوگوں نے جنہوں نے ایمان لایا، قالوا آمنا، ایک منٹ انہوں نے کہا کیا ہم ایمان لائے. جائیے شمع، ٹھہر جائیے. اسپیڈ بریک لگائیے. لکو آپ نے کیا ترجمہ کیا ہے؟ جی کیا ترجمہ کیا؟ میری آواز وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور جب وہ ملتے ہیں ان سے جنہوں نے ایمان لائے، ملتے ہیں. ٹھیک ہے اب صحیح ہے. جی ہاں، اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے، قالوا آمنا، انہوں نے کہا ہم ایمان لائے. وَإِذَا وہ خَلَوْا کہتے ہیں. بَعْضُهُمْ ایک منٹ، إِلَىٰ بَعْضِهِمْ، اور جب وہ میری آواز آپ تک بہت لیٹ پہنچی. وہ کہتے ہیں، ہم قالو کا ترجمہ ماضی میں اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ اذا موجود ہے. ٹھیک ہے، قالو وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے. ٹھیک ہے آگے کیجئے. ایمان، وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے. اور وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ، اور جب وہ آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں، قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ، کیا تم انہیں بتایا جو اللہ نے تم پر کھولا ہے. لِيُحَاجُّكُمْ بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ، تاکہ وہ تمہارے رب سے حجت کرے. افلا، آگے نہیں آ رہا ہے اوپر پلیز.
جی میم اوپر چیزیں پلیز دکھائیں. آ رہا ہے نظر، آپ کو نہیں آ رہا؟ جلدی جلدی شمع، کافی دیر ہو گئی ہے، کلاس لمبی ہو گئی ہے. ہاں، ان ربکم افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ ٹھیک ہے، گڈ، ماشاءاللہ. اسی کو ہم دوبارہ کروائیں گے ذرا بہتر. جی شمیم اختر، آپ کیجئے اسی آیت کو دوبارہ سے. جی استاذہ صرف ترجمہ کرنا ہے. صرف ترجمہ کرنا ہے، بالکل. جی. اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب وہ اکیلے ہوتے ہیں ان کے بعض کے پاس تو وہ جب کہتے ان ہیں کے بعض کی طرف اکیلے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کیا تم سب بیان کرتے ہو ان سے وہ جو اللہ نے کھولا ہے جو تم پر، تاکہ وہ جھگڑا کریں تم سب سے اس بارے میں تمہارے رب کے پاس، کیا پھر تم سب عقل نہیں رکھتے؟ ویری گڈ، ماشاءاللہ، گڈ شمیم. اچھا جی، آگے ہیں غزالہ پروین، آئیے جی مس. کیجیے. اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون، اور وہ علم رکھتے ہیں بے شک اللہ اور جانتا وہ، ہے. ایک منٹ، اولا، جی مس اس کا کیا ہوگا؟ یہ کون سا حمزہ ہے؟ استفہام ہے. ہاں جی، تو پھر ہم کیا ترجمہ کریں گے؟ کیا وہ علم نہیں رکھتے، ٹھیک ہے. بے شک اللہ جانتا ہے ما یسرون، جو وہ چھپاتے ہیں اور وہ جو ظاہر کرتے ہیں. ویری گڈ، ٹھیک ہے غزالہ، ویل ڈن. اوکے، رافیہ پروین، آئیے. جی میم، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ومنهم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانی وانہم الا یظنون. اور جی جی، نہیں کوئی اور بول اور رہی ہے. ومنہم، اور ان میں امیون ان پڑھ، ٹھیک ہے. لا یعلمون، وہ نہیں جانتے، لا یعلمون الکتابہ، وہ کتاب نہیں جانتے، الا سوائے امانیہ آرزو، خواہشات. جی ہاں، اور سوائے خواہشات کے، وَإِن، اور تمہیں، ہم وہ، الا مگر، یظنون. یہ ان جی، کون سا ہے؟ ان کون سا ہے رافیہ؟ ان میں وہ ہے مظلوم کرنے والا. مظلوم کرنے والا؟ کس کو مظلوم کیا اس نے؟ نہیں میم، یہ جب اللہ آگے آ جائے تو پھر ہاں، یہ کون سا ان بن جائے گا؟ پھر یہ تاکید والا ہو جائے گا. تاکید والا ہو جائے گا؟ نہیں تاکید والا ہو جائے گا. نہیں، بھول گئی آپ. جی جی ہاں، ذہن سے نکل گیا ہے. لا، ان ذہن کے سے بعد اگر آگے اللہ آ جائے تو یہ نافیہ ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ نفی والا ہے یہ. نفی والا ان ہو لیکن جاتا ہے. کیونکہ وہ اچھا. آگے اللہ اس کا افیکٹ کینسل کر رہا ہے، حسر کے لیے آیا ہے، اور نہیں ہے وہ مگر صرف کیا کرتے؟ گمان کرنے والے. جی، گمان کرتے ہیں. دوبارہ یظنون means ترجمہ گمان کرنا ہے کرتے اور اچھا سا ترجمہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، جلدی سے. ہیں. جی، اور ان میں سے کچھ ان پڑھ ہیں جو کتاب نہیں جانتے سوائے چند آرزوؤں کے، وہ صرف گمان کر لیتے ہیں. اور نہیں ہے ٹھیک وہ ہے نا. مگر سوائے گمان کرتے. اچھا، ٹھیک ہے. سوائے صرف نہیں ہاں آئے گا. ہاں، جب ان اور اللہ کے ساتھ ترجمہ کرتے ہیں تو اسی طرح کرتے ہیں ہم. اگر نیگیٹو میں کرنا ہو تو ہم کہتے ہیں نہیں ہے وہ سوائے گمان کرتے.
یا پھر ہم اگر دونوں کا فرق کینسل کر دیں تو ہم کہہ سکتے ہیں وہ صرف گمان کرتے ہیں. ٹھیک ہے, جی اوکے, بہت شکریہ. ٹھیک ہے, چلیں ہم میں سے جلدی سے اینڈ اپ کریں. ہبا آپ کی ٹرن نہیں آئی نا, ہبا غیاس؟ جی مس. ٹھیک ہے, اگلا. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. فويل للذين, پس ہلاکت ہے ان کے لیے جو وہ لکھتے ہیں کتاب کو بأيديهم اپنے ہاتھ. ایک منٹ, ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو, ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو لکھتے ہیں کتاب کو اپنے ہاتھوں سے, پھر وہ کہتے ہیں یہ اللہ کے پاس سے ہے تاکہ وہ لے لے بدلے اس کی قیمت تھوڑی. بس ہلاکت ہے ان کے لیے بے وجہ اس کے جو لکھتے ہیں اپنے ہاتھوں سے. ویل, اور ہلاکت یہ مما, ان کے جو وہ کماتے ہیں. ہاں, اور ہلاکت ہے ان کے لیے اس سے جو وہ کماتے ہیں, یعنی اس کی وجہ سے. ٹھیک ہے, اوکے, بہت شکریہ. ٹھیک ہے ہبا جی, تو اب ہم چلتے ہیں, میرے خیال سے سب نے پارٹیسپیٹ کیا تو آرڈر میں چلیں گے. جی نسیم نواز آئیے. جی میم, پلیز خاموش. وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ, اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں چھوئے گی ہمیں آگ سوائے گنے ہوئے دنوں کے, ٹھیک ہے, گنتی کے چند دن. قل آپ فرما دیجیے اخذتم عند اللہ عہدا, کیا تم نے اللہ کے ہاں سے کوئی عہد لیا ہے؟ فلن یخلف اللہ عہدہ, بس ہرگز خلاف نہیں کرے گا اللہ اپنے عہد کو. ام تقولون واللہ, یا تم کہتے ہو اللہ پر ما لا تعلمون, یا تم اللہ پر وہ باتیں کہتے ہو جو تم جانتے نہیں. ویری گڈ, ماشاء اللہ, ایکسلنٹ. سنم آگے کریے. بلا من کسب سیئات واحاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار. کیوں نہیں جو برائی کمائے اور اس کو اس کا گناہ گھیر لے, بس وہی لوگ دوزخ والے ہیں. ٹھیک ہے, آگے. ہم فیہا خالدون. جی آیت مکمل کیجیے. ہم فیہا خالدون, اور اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں, وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. ایکسلنٹ, ماشاء اللہ. جی سمینا آئیے. یاسمین, عصمت. چلیں جی, ہماری 3-4 آیات رہ گئی ہیں, ان کو مکمل کیجیے جلدی سے. جی سمینا جی اگلے. جی, والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنۃ هم فیہا خالدون. ٹھیک ہو وہ گیا. لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے, وہی لوگ ہیں جنت والے, اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. ویری گڈ. ٹھیک ہے جی, یاسمین آئیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ, اب جب ہم نے عہد لیا بنی اسرائیل سے, پکا عہد, وَبِالْوَالِدَيْنِ لَا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ, نہ تو عبادت کرنا سوائے اللہ کے, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, وذی القربیٰ, اور قرابت داروں کے ساتھ, والیتامى, اور یتیموں کے ساتھ, والمساکین, اور مسکینوں کے ساتھ, وقولوا للناس, اور کہنا لوگوں سے, حسنا, اچھی بات, وقیموا الصلاۃ, اور قائم کرنا نماز کو, وآتوا الزکوٰۃ, اور دیتے رہنا زکوٰۃ, ثم تولیتم, تم پھر اس کے بعد تم پھر گئے, الا قلیلا, مگر تھوڑے, منکم, تم میں سے, وانتم معرضون, اور تم ہی ہو پھر جانے والے, اعراض کرنے والے. یا اعراض کرنے والے. گڈ, ماشاء اللہ, ایکسلنٹ. تاشا آئیے. عصمت.
جی وَإِذْ تاشا احسان۔ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ، اور جب ہم نے لیا تم سب کا عہد، لا تم تسفكون سب سے پختہ عہد، پختہ عہد، اور جب ہم نے تم سب سے پختہ عہد لیا، لا تسفكون دماءکم، کہ تم سب نہ بہاؤ اپنا خون، ولا تخرجون انفسکم من دیارکم، اور تم سب مت نکالو اپنی جانوں کو شہر میں سے، ہاں گھروں سے، دیار گھر کو کہتے ہیں، داروں کی جمع۔ ٹھیک ہے، گھروں میں سے، ثم اقررتم، پھر تم نے اقرار لیا، وانتم تشہدون، اور تم سب اور اس حال میں کہ تم سب گواہ تھے، گواہ تھے، ٹھیک ہے، گواہ ہو، گواہ ہو، جی۔ اوکے ٹھیک ہے تاشا، ویری گڈ۔ عصمت لاسٹ آیت آپ نے کرنی ہے، کیجئے۔ پھر تم ہاؤلائی، تم سب، تقتلون، تم قتل کرتے ہو، انفسکم، اپنی جانوں کو، وتخرجون فریقم، اور نکالتے ہو تم ایک فریق، منکم، تم میں سے، من دیارکم، اپنے گھروں سے، تظاہرون، تم مدد ان کرتے ہو، کے علیہم، گھروں سے، من دیارہم ہے نا، ان کے گھروں سے، ان کے گھروں سے، تظاہرون، تم مدد کرتے ہو، علیہم، ان کے، بالاسم والعدوان، گناہ میں اور زیادتی میں، وَإِن يَأْتُوكُمْ، اگر تم آتے ہیں تمہارے پاس اسارا قیدی، تو فادوہم، تم فدیہ دیتے ہو ان کا، وہ حالانکہ وہ محرم علیکم، تم پر حرام ہے، اخراجہم، یہ ہوگا ان کا ہاں جی نکالنا، ٹھیک ہے، ان کا نکالنا تم پر حالانکہ حرام ہے، کیا ہے ان کا نکالنا؟ جی۔ افتؤمنون، کیا تم ایمان رکھتے ہو، بعض پہ، الکتاب، کتاب کے بعض پہ، وتکفرون، اور تم انکار کرتے ہو، بعض کا، فما جزاء، پھر نہیں جزا، من جو کرے گا، ذالک یہ، منکم، تم میں سے، الا خزی، رسوائی فی دنیا، فی حیات دنیا کی زندگی میں، اور یوم القیامت، اور قیامت کے دن، یردون، تم لوٹائے جاؤ گے، الا اشد العذاب، سخت عذاب کی طرف، وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اللہ کا غافل نہیں ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہرگز، یہ با کا ترجمہ آئے گا نا جب با آ جاتی ہے ماں کی خبر پر، تو ہم ہرگز کا ترجمہ لاتے ہیں، تاکیدی نفی ہے، ٹھیک ہے، ویری گڈ، ماشاء اللہ، ایکسلنٹ، بہت خوشی ہوئی آپ سب کو سن کر اور دیکھ کر۔ تھوڑی سی کلاس لینتھی ضرور رہی، لیکن ہم نے الحمدللہ ثم الحمدللہ جو ہمیں سر نے ٹارگیٹ دیا تھا، الحمدللہ وہ ہم نے اچیو کر لیا۔ امید ہے کہ آپ لوگوں نے بھی یہاں پر کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا اور تھوڑی ہیلپ آؤٹ ہوئی ہوگی آپ کو، اور اسی طرح سے جو لوگ آپ پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں، اسی طرح سے آئیے، زیادہ سے زیادہ لوگ پارٹیسپیٹ کیجئے۔ دیکھیے آج ہماری آیات زیادہ تھی، ہمارا ٹارگیٹ بھی کمپلیٹ ہوا، بلکہ بعض لوگوں کی 2 دفعہ بھی باری آئی، تو انشاءاللہ کل کا ٹارگیٹ آپ کو دے دیا جائے گا۔ اور ماشاءاللہ مجھے تو بہت اچھا لگ رہا ہے، کیونکہ آپ لوگ بہت اچھا ترجمہ کر رہے ہیں، سوائے گنتی کی چند مسٹیکس کے، ماشاءاللہ آپ سب نے بہت اچھا کیا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سے قبول فرمائے، اور ہمارا یہاں بیٹھنا ہمارے لیے توشہ آخرت بنائے، اسے ہمارے لیے جہنم کی آگ سے نجات کا باعث بنائے۔ اسی طرح سے ذوق و شوق سے قرآن پاک کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، پڑھیے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب سے قبول فرما لے، بس میری اتنی دعا ہے۔ تو انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ کلاس آلریڈی لمبی ہو گئی، اب آپ لوگ کیجئے اپنے اپنے کام، اجازت دیجئے کل تک کے لیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔